अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद वैस न्यूज़ ट्रैक चैनल पर आपका इस्तकबाल करता हूं। दोस्तों, आज हम रमज़ान के अपने चल रहे प्रोग्राम के तहत मसूद हाशमी साहब के पास पहुंचे हैं। मसूद हाशमी साहब एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, टीवी डिबेट में काफ़ी अच्छी बहस करते हैं और काफ़ी अच्छी नॉलेज रखते हैं। आइए उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उनके बचपन में रमज़ान का क्या माहौल हुआ करता था। जी जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। देखिए, खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जो रमज़ान की बरकतें हासिल करते हैं, उनको रमज़ान मैसर आता है। और बिलखुसूस बचपन और रमज़ान का ताल्लुक़ तो ज़िंदगी में कोई फरामोश कभी नहीं कर सकता। हम बड़े हुए, सब लोग बड़े होते हैं, रोज़े रखते हैं, माशाल्लाह अल्लाह के अहकाम की पूरी पाबंदी करते हैं, लेकिन बचपन का जो रमज़ान होता है वो उसका मज़ा ही अलग है। एक वलवला होता है, जोश होता है बचपन के अंदर रोज़ा रखने का। और जब रोज़ा रखने के काबिल नहीं होता बच्चा तो उस वक्त ज़िद करता है सहरी में उठने का, इफ़्तार करने का, इफ़्तार में मतलब रहने का। इफ़्तार से पहले अपने आप को रोज़ेदार दिखाने की कोशिश करता है। कई दफ़ा छोटे बच्चों से कहा जाता है कि असर के बाद से लेके और इफ़्तार तक का तुम्हारा रोज़ा है। तो वो बहुत बहुत मज़ेदार बातें हैं, बहुत मज़ेदार कहानियाँ हैं, बहुत मज़ेदार यादें हैं। हमारे बचपन के अंदर कहते हैं, हमारे बुज़ुर्ग फरमाते थे कि हर इंसान को 2 दफ़ा सर्दी और 2 दफ़ा गर्मी, जो एक एवरेज यहाँ हमारे दुनिया में जो उम्र चलती है उसमें लोग कहते हैं कि 2 दफ़ा सर्दी और 2 दफ़ा गर्मी के रमज़ान एंजॉय करता है एक इंसान। तो हमने भी अपने बचपन में जो रमज़ान एंजॉय किया तो बहुत यादगार लम्हात थे। आज के जैसी मामरात तो थी नहीं उस वक्त जो फैसिलिटीज़ आज हैं। आज कूलर हैं, पंखे हैं, एयर कंडीशन है, फ्रिज है, डीप फ्रीज़र है। गर्मियों के चूँकि हमारा बचपन में मतलब गर्मियों में हमारे बचपन में रमज़ान पड़ा था जो हमें याद है, तो उसमें बड़े मज़े आते थे। हमारे वालिदैन जो हैं वो हमें लू से और गर्मी से बचाने के लिए तरह तरह के उपाय करते थे। और ठंडी से ठंडे मशरूबात जो हैं वो इफ़्तार में, हमारा रोज़ा नहीं होता था तब भी हमें उतना ही दिया जाता था जितना रोज़ेदार को दिया जाता था। फिर दिन में कई कई दफ़ा जब हमने रोज़े रखने शुरू किए तो दिन में कई कई दफ़ा पानी का उस वक्त इतना मसला होता नहीं था। तो ये जो ट्यूबवेल का जो पानी होता है, कुएं का पानी, ये कुएं का पानी ठंडा ठंडा, मस्जिदों के अंदर तमाम मस्जिदों में फैसिलिटी थी तो लोग कपड़ों समेत अपने ऊपर ठंडा ठंडा पानी डालते थे मस्जिदों में। वहीं एक बहार होती थी मस्जिदों के अंदर, पंखे चल रहे हैं, लोग कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं, सैन में ठंडा ठंडा पानी डाल रहे हैं, फिर गीले आकर बैठ गए। एक मतलब बहुत बहुत शानदार एक वो ज़माना था। और फिर बर्फ़ की उधम मचती थी, चूँकि फ्रिज और डीप फ्रीज़र नहीं थे तो बर्फ़ की एक हाहाकार मचता था बर्फ़ के लिए। बर्फ़ आती थी, बर्फ़ में तरबूज लगाया जा रहा है, फल लगाए जा रहे हैं, या शरबत में वो बर्फ़ डाली जा रही है, जबकि बाद में पता चला कि वो बर्फ़ हेल्दी नहीं होती, अनहेल्दी बर्फ़ थी। लेकिन उस वक्त के जो वसाइल थे उनके ज़रिए हम मतलब शानदार यादें पेवस्त हैं हमारे जहनों के अंदर। सुबह ही सुबह से, अच्छा बचपन के अंदर क्या होता है, आज तो हमने सहरी खाई और नमाज पढ़ने के बाद बस बिस्तर ढूंढते हैं, लेकिन बचपन के अंदर क्या होता था कि सहरी खाने के बाद एनर्जी और आती थी। और पता चला कि हम लोग जो हैं वो पैदल या साइकिलों में या रिक्शाओं के अंदर शांतिवन जा रहे हैं, राजघाट जा रहे हैं, वहाँ पे उससे क्या नाम है खेल रहे हैं, कूद रहे हैं। रोज़ा है हमारा, लेकिन अम्मा खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, इधर से उधर भाग रहे हैं। और उसके बाद फिर आके घर में थक के आके सो जाते थे और फिर रोज़ा इस तरह पता भी नहीं चलता था। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है, और ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान की प्रैक्टिस करते हैं हम। रमज़ान मुतबरक महीना है, कुरान का महीना है। मैं तो आप लोगों से दरख्वास्त करूँगा कि जितना कुरान आप पढ़ सकते हैं रमज़ान के महीने में कुरान पढ़िए, तिलावत कीजिए। मायनों के साथ पढ़ना तो अफजल है ही, लेकिन अगर आपके पास इतना वक्त नहीं है या नहीं पढ़ पा रहे हैं तो आप लेकिन तिलावत ज़रूर करते रहिए कुरान की। तो बड़ा मज़ा आया, बहुत मज़ा आया हमारे बचपन का। तो रमज़ान जो है, मैं तो समझता हूँ कि सारे आज जो बच्चे हैं आज वो इंजॉय कर रहे होंगे। जब उनको वो याद आएगा अपने बचपन का ज़माना तो वो भी बहुत मज़े लेंगे, बहुत लुत्फ़अंदोज़ होंगे। आजकल ये जो तरावी का सिलसिला आया है, एक्सप्रेस रेल की तरह तरावियाँ पढ़ रहे हैं, उस समय ऐसा क्या होता था क्या? देखिए वैसे भाई, मैं वैसे ही बहुत कंट्रोवर्शियल शख्सियत हूँ और मैं जो हूँ वो लकीर का फ़कीर वाला नहीं हूँ कि हाँ जी पता चला कि एक मखसूस रात को सब लोग जाग रहे हैं, कब्रस्तानों में जा रहे हैं तो मैं भी उनकी लाइन के पीछे लग जाऊँ,
یا دیکھیے ہم ہوا یہ ہے کہ تراویح کیا چیز ہے، مطلب اگر جتنے بھی علماء کرام ہیں وہ 8 اور 20 کی بحث تو الگ ہے، لیکن ان کا ماننا یہ ہے کہ حضرت عمر کا اجتہاد تھا، خلیفہ وقت کا اجتہاد تھا، حضرت عمر نے یہ اس طرح سے شروع کیا. اب حضرت عمر نے اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، پس منظر کیا تھا، حضرت عمر نے کس چیز کو ختم کرنے کے لیے اس طرح کی تراویح شروع کی، معلوم ہے سب لوگوں کو لیکن بتاتے نہیں ہیں. میں بتاتا ہوں آپ کو. حضرت عمر جب مسجد نبوی میں پہنچے تو انہوں نے دیکھا ایک حافظ کے پیچھے 8، کسی کے پیچھے 20، کسی کے پیچھے 50، کسی کے پیچھے 2 لوگ جو ہیں وہ کھڑے ہوئے قرآن سننا، جس طرح آج تماشا ہوتا ہے جگہ جگہ. تو حضرت عمر نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے، تو پتہ چلا کہ جی یہ تراویح پڑھ رہے ہیں. اور تو آپ نے کہا نہیں یہ بالکل غلط ہے. تو حضرت عمر نے ایک جو غلط بات تھی اس کو مٹایا، اس کو ختم کیا کہ نہیں سب سے اچھا قاری کون ہے آپ لوگوں میں، لوگوں نے بتایا کہ فلاں صاحب سب سے اچھے قاری ہیں. تو آپ نے ان کے پیچھے سب لوگوں کو کہا کہ نہیں یہ پڑھائیں گے. اور جو وقت تھا تراویح کا وہ اصل تھا تہجد کا وقت، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی حیات مبارکہ میں 3 دفعہ پڑھی ہے وہ تہجد کے وقت. لیکن پھر حضرت عمر نے اس کو عشاء سے منسلک کر دیا کہ تہجد کے وقت جاگنا ذرا مشکل ہے، افراتفری کا ماحول ہوتا ہے، تو چلو عشاء کی نماز سے اس کو منسلک کر لو. اور وہ وتر بھی اس سے پھر بعد میں منسلک کر دیا گیا. حالانکہ حضرت عمر نے تو یہ جو آج چل رہا ہے کہ میرا بیٹا حافظ ہو گیا، میرا بھتیجا حافظ ہو گیا، تو میں اس کے پیچھے 4 لوگوں کو کھڑا کر رہا ہوں، چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ تراویحیں ہو رہی ہیں، اس کو تو حضرت عمر نے ختم کیا تھا بھائی. اس کو تو حضرت عمر نے ختم کرنے کے لیے یہ سب شروع کیا تھا. آپ نے دیکھیے پھر بات وہی آئے گی کہ جمعے کے خطبے میں ہمارے تمام خطیب پڑھتے ہیں کہ ہر بدعت جو ہے وہ گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جو ہے وہ جہنم کا راستہ ہے. تو جب ہم بدعت کریں گے تو گمراہی پیدا ہوگی. جو ہم بدعت کوئی بھی استعمال کریں گے تو اختیار کریں گے تو اس میں گمراہی پیدا ہوگی. اور گمراہی کیا ہوگی کہ پتہ چلا کہ کوئی 3 دن میں کر رہا ہے، کوئی 5 دن میں کر رہا ہے، کوئی 10 دن میں کر رہا ہے، اور کوئی کسی نے پڑھ لی تو سمجھ رہا ہے کہ میں نے بہت کچھ کر لیا، میں ایک قرآن مکمل کر لیا. یہ ساری باتیں پھر میں وہی کہوں گا کہ حضرت عمر نے تو ان ساری باتوں کو ختم کیا تھا. آپ میں اتنی ہمت کیوں نہیں ہو رہی؟ اور میں علماء کرام سے سوال کرتا ہوں کہ ان میں اتنی ہمت کیوں نہیں ہو رہی کہ وہ کھڑے ہوں اور منع کریں یہ تماشا بند کرو. جامع مسجد کے اندر اگر مثال کے طور پہ جامع مسجد کی میں مثال لوں، اگر میں مثال کے طور پہ فتح پوری مسجد کی مثال لوں، یا کسی بھی چھوٹی یا بڑی مسجد کی مثال لوں کہ ایک قاری، ایک حافظ. اب آپ ترتیب الگ بنائیے کہ حاجی ایک دن یہ والے حافظ صاحب سنا دیں گے، دوسرے دن یہ والے حافظ صاحب سنا دیں گے، تیسرے دن یہ والے حافظ صاحب سنا دیں گے، لیکن چاند دیکھ کر چاند دیکھنے تک تراویح پڑھیے. جس طرح سے حضرت عمر نے جو اجتہاد کیا تھا، حضرت عمر کے اجتہاد کو اس طرح سے رسوا مت کیجیے. میری آپ لوگوں سے مؤدبانہ درخواست ہے. بھائی یہ جو مسجدیں آج کل ہم لوگ سجا رہے ہیں، بازار سجا رہے ہیں، یہ سب کیا پہلے ہوتا تھا کیا؟ نہیں دیکھیے بات وہی ہے کہ پہلے وسائل کم تھے لوگوں کے پاس، مطلب اس کا کیا نام ہے، اپنی خوشی اور جذبات ظاہر کرنے کے کم مطلب مواقع تھے، تو اس طرح یہ ساری باتیں ہوا کرتی تھیں. لیکن اب یہ ہے کہ ہاں چلو جب ہم کسی خوشی میں اپنا گھر سجاتے ہیں، دیکھیے جب میرے کوئی بیٹے بیٹی کی یا میرے بھائی کی کسی کی شادی ہوتی ہے تو میں اپنا گھر سجاتا ہوں خوشی کے اندر. تو اگر خوشی کا اظہار کرنے کے لیے میں مسجد کو سجا رہا ہوں اور اس سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی اور میں کسی پہ کوئی بوجھ نہیں ڈال رہا، تو میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی برائی والی بات تو نہیں ہے. اور جہاں تک بازار سے جانے کی بات ہے، تو جس طرح ہم اپنی گھر کی خوشیوں میں، اپنے پرسنل خوشیوں میں بازار سے جاتے ہیں، تو یہ ایک مشترکہ خوشی ہے. اس میں اگر کوئی لیکن کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. کسی کو دکھ دے کے، کسی کو تکلیف دے کے، یا کسی کو پریشان کر کے اگر ہم کوئی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں یا سجاوٹ کر رہے ہیں، وہ نہیں ہونا چاہیے. یہ روزہ افطار کا جو کلچر بڑھ رہا ہے اس کے بارے میں بتائیں. دیکھیے اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ جو کسی روزہ دار کا روزہ افطار کرائے تو جنت کی بعید ہے، اس کے بعد اچھی بعید ہیں. تو اور یکساں ہمارا تو جو نظام ہے اسلام کا نظام، وہ اکٹھا ہونے کا نظام ہے، اتحاد کا نظام ہے. تو اس میں اگر ہم متحد ہو کے اور اکٹھے ہو کے اگر افطار کرا رہے ہیں تو اس میں بھی کسی کو کوئی مذاق نہیں ہے، کوئی کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. شکریہ دوستو. ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک اور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں. دھنیہ واد.